खबर जब हमने भी सुनी तो हमारी पूरी टीम यहाँ पर, चाहे हमारे एमपी साहब का जो ऑफिस है, जो भी हमारे लोग थे वो यहाँ पर उसी वक्त पहुँच गए हैं। और जिस किस्म की भी इनको मदद की ज़रूरत है हम बिल्कुल तैयार है। अवामी इत्तेहाद पार्टी की पूरी टीम यहाँ पर है, हमारा डीडीसी खुर्शीद साहब है और बाकी जो एमपी साहब का ऑफिस है वो लोग भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। और हमारे एमएलए साहब की डायरेक्शंस भी है। अगर इनको किसी किस्म की भी मदद की ज़रूरत है, चाहे इनको ट्रांसपोर्ट यहाँ पर चाहिए, जहाँ इनको जाना है, शिफ्ट करना है किसी हॉस्पिटल में, या इनको ब्लड की ज़रूरत है, या जो चीज़ भी इनको चाहिए, हम बराबर इनकी मदद के लिए यहाँ पर बैठे हैं। क्योंकि यह हादसा जब पेश आए तो हमारा दिल भी इससे रंजीदा हो चुका है, क्योंकि ये हमारी बेटियाँ, हमारी बच्चियाँ हैं। लिहाजा हम बराबर इनके इस दर्द में, इस दुख में, इस परेशानी में हम इनके साथ हैं। जिस किस्म की भी इनको मदद की ज़रूरत है हम बराबर तैयार है करने के लिए। और हमारी पूरी टीम यहाँ आपने देख लिया, हमारे जो एमएलए साहब उसके पीआरओ भी यहाँ पर है, और एमपी साहब की पूरी टीम जो यहाँ पर हमारा ऑफिस है, ऑफिस के भी हमारे जो भी लोग हैं वो भी यहाँ पर है, और बाकी जो वॉलंटियर्स है वो भी मदद के लिए यहाँ पर है। चाहे ब्लड की ज़रूरत हो या इनको किसी भी किस्म की फाइनेंशियल असिस्टेंस की ज़रूरत है, या जो भी इनको चाहिए वो हम इनको करेंगे प्रोवाइड। जो भी इनको चाहिए मदद, जिस किस्म की भी मदद। हमारा जो लोलाब कॉन्स्टिट्यूंसी के जो हमारे कैंडिडेट थे, दाऊद साहब जो है कॉन्स्टिट्यूंसी हेड है लालपुरा से, सुगाम से, वो भी यहाँ पर आ चुके हैं। लिहाजा जिस किस्म की भी इनको मदद की ज़रूरत होगी वो हम इनको करेंगे, इनको कोई परेशानी नहीं होने देंगे। फिलहाल यहाँ पर जो डॉक्टर साहिबान हैं वो अच्छी तरह से इनकी यहाँ पर देखभाल कर रहे हैं, और जो यहाँ पर पैरामेडिकल स्टाफ या जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी बराबर यहाँ पर, हमारी डीसी मैम भी आई थी, तहसीलदार साहब भी थे यहाँ पर, और पूरी एडमिनिस्ट्रेशन और इस जो एरिया के जो लोग हैं, जो वॉलंटियर्स है, जो यूथ है, या जो भी बुजुर्ग है, हर कोई इस अलमिया में इनके साथ है। किसी किस्म की प्रॉब्लम और परेशानी नहीं होने देंगे। यही हमारा जो काम, एक इंसान का काम यही होता है कि वो दूसरे इंसानों के काम आए, दूसरे का दर्द समझे। इस वक्त इनके साथ जो ये हादसा हुआ, ये हमारी बच्चियां हैं, हमारे दिल इस वक्त बराबर दुख में है, परेशानी में है। हम भी दुखी है, इनके घर वाले ही, ये परेशानी उनको ही नहीं है, हमें भी दुख पहुंचा है। लिहाजा हर किस्म की, जिस किस्म की भी इनको हेल्प चाहिए, यहाँ लोग बैठे हैं, लोग इनकी मदद करेंगे। ब्लड या और किसी एंगल से भी इनको हेल्प की जरूरत है, हम करेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस खासकर सीआरपीएफ और आर्मी ने सुबह इनकी इमीडिएट मदद की है, तो दाद देनी चाहिए यहाँ पर। दाद देनी चाहिए, इंसान का काम ही यही है। सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग जो है वो भी इंसान है, लिहाजा उनका भी दिल है, इंसानी दिल है, उनका फर्ज बनता है इनकी हेल्प करना। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं, चाहे सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हैं, चाहे हमारी जिला या तहसील इंतजामिया है, वो लोग भी। हमारी डीसी मैम उसी वक्त पहुंच चुकी है यहाँ पर। हमारे वॉलंटियर्स, हमारे आसपास के जितने भी नौजवान हैं, बुजुर्ग है, जो भी लोग हैं, वो यहाँ पर अपना काम काज छोड़कर यहाँ पर पहुंच चुके हैं। और हर किसी का यही इस वक्त मकसद है कि हम इनकी किस तरह हेल्प कर सकते हैं। सुनने में आया ये शौकत साहब जो गाड़ी है वो कंडम है, उनके डॉक्यूमेंट्स नहीं है पिछले 1 साल 2 साल से, तो उस हवाले से क्या कहेंगे? उस हवाले से भी चल रहा है काम। देखेंगे जो वहाँ पर उस डिपार्टमेंट या महकमे के साथ वाबस्ता लोग हैं, वो उस पर है कि ये गाड़ी बिल्कुल सही है, उन्होंने डॉक्यूमेंट ऑनलाइन दिखाया, वो उनका काम है, वो देखेंगे। बाकी हम यही कहेंगे क्या, ये अल्लाह की तरफ से होता है, जो कुछ भी होता है वो ऊपर वाला जब तक में चाहे नहीं होता है, चाहे गाड़ी कंडम हो या कैसी हो। लेकिन ये टाइम था इसका ऊपर वाले की तरफ से ये। बाकी हम इसमें चूक हो सकती है, चाहे ड्राइवर की गलती हो, या और रोड खराब था, या और कोई मसला था, इसके आगे से कोई गाड़ी आई होगी, या कोई और मसला होगा। हादसा होता है, ये पूछ कर नहीं आता है, इसका टाइम मुकर्रर होता है कहाँ पर होना है। बाकी हम यही चाहते हैं कि हर किसी को इन लम्हात पर, इन हादसे के मौके पर एक दूसरे का काम आना चाहिए। इंसान का यही काम है। जानवर जो होता है वो अपना सोचता है, इंसान जो होता है वो दूसरों के हेल्प के लिए और दूसरों का दर्द अपना दर्द समझता है। वही सोचकर हमें इनकी मदद करनी चाहिए। लिहाजा हम यहाँ पर आज के लोगों से भी अपील है कि जो अंदर काम चल रहा है, डॉक्टरों को अपना काम करने दे। कि वहाँ भीड़ ज्यादा जमा हो जाती है, हर कोई आता है कि मेरी तरफ से कोई मदद हो, लेकिन इस वक्त मदद यही है उनकी कि हम दूर रहे और डॉक्टरों को अपना काम करने दे और एडमिनिस्ट्रेशन को अपना काम करने दे, ताकि इन जो हमारी अंदर बेटियां इस वक्त पड़ी हुई है, इनको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम ना हो। और जो बाकी जो 2 हमारी बच्चियां, जो हमारी बेटियां जो इस वक्त इस हादसे में जिनकी डेथ हो चुकी है, बराबर उनके लवाहिकीन के साथ हम दुख का इजहार करते हैं। लिहाजा हम चाहते हैं कि हर कोई यहाँ पर जो भी आ चुका है वो अपनी तरफ से मदद करे, हेल्प करे, और इनको यहाँ पर काम करने दे। जो डॉक्टर साहिबान अंदर लगे हुए हैं, दाऊद साहब भी यहाँ पर आ चुके हैं, जो जिसके बराबर ये वहाँ पर इनकी इलाके की ये बेटियां हैं, हम इसमें इनके साथ बराबर इस वक्त शरीक है। लिहाजा दाऊद साहब क्या कहेंगे? एक जल्दोज वाक़या पेश आया औरपुरा के अंदर, आपने अब जायजा लिया, तो क्या कहेंगे उस हवाले से? देखिए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पहले जो मरहूम की लवाकीन है, जो 2 बच्चियां हमारी आज जो अल्लाह को प्यारी होगी,
ہم اس غم میں ان کے لواحقین کے ساتھ ہیں اور مرحوم کو اللہ مغفرت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے بٹ اس میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا ہے. حادثہ جیسے شوکت صاحب نے بولا ہے یہ ہم سب کے لیے اس وقت ایک حادثہ ہے اور لواحقین کے ساتھ ہم اس وقت غم میں برابر کے شریک ہیں. آپ کی طرف سے ابھی ایک ٹویٹ آیا آپ سے اور آپ نے بھی ایک ٹویٹ کیا جو بھی کچھ ان کی ضرورت ہے تو اس حوالے سے دیکھیے ہماری پوری ٹیم ابھی یہاں پہ آئی ہوئی ہے. اے آئی پی کی پوری ٹیم آئی ہوئی ہے. جس چیز کی بھی ہیلپ ان کو چاہیے ہم یہاں پہ کھڑے ہیں اور ہم یہاں پہ کھڑے رہیں گے. اور مجھے لگتا ہے ہمیں ایڈمنسٹریشن کو یہ پورا موقع دینا چاہیے. یہاں پہ زیادہ ہمیں وہ بھیڑ جمع نہیں کرنی چاہیے کیونکہ ایڈمنسٹریشن کو اپنا کام کرنا ہے. اور ہمیں دعا کر سکتے ہیں کہ جو جتنی بھی بچیاں یہاں پہ زخمی ہیں وہ جلدی جلدی صحت یاب ہو کے اپنے گھر واپس چلی جائے. شکریہ. ہم برابر ان کا مدد کریں گے اور لوگوں سے بھی اپیل ہے کہ جو اندر ڈاکٹر صاحبان اس وقت لگے ہوئے ہیں ان کی جو علاج معالجے کے لیے ہے لوگوں سے اپیل ہے کہ وہ بھیڑ جمع نہ کرے, وہ تھوڑا سائڈ میں رہے. اور لوگ آ چکے ہیں, یہ لوگوں کا محبت ہے, لوگوں کی ہمدردی ہے کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میری طرف سے مدد ہو. لہٰذا یہ ہماری اپنی بیٹیاں ہیں, چاہے کہاں کی ہو کیسی ہو کیا ہو, لیکن ہماری بیٹیاں ہیں. ہم یہی کہیں گے. ہمارا دل بھی اس وقت رنج اور دکھ میں ہے. ہم ان کے لواحقین کے ساتھ برابر اس ریڈی میں ساتھ ہے. اور آپ دیکھ لیجیے جو دو ہماری بیٹیاں جن کی ڈیتھ ہو چکی ہے, موت واقع ہو چکی ہے, ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے بھی ہم یہاں پر ہیں. اور جو باقی زخمی بچیاں ہیں ان کے ساتھ ہر قسم کی مدد ہم کریں گے جس قسم کی ہیلپ چاہیے. اور لوگوں سے بھی اپیل ہے کہ وہ یہاں پر آئے اور سائڈ میں بیٹھے اور ان کی ہیلپ کرے. باقی یہ ٹائم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. حادثہ پوچھ کر نہیں آتا ہے. اس میں چاہے روڈ خراب ہو, ڈرائیور کی غلطی ہو یا آگے سے کوئی گاڑی آئی ہوگی, کوئی یہ نہیں چاہتا ہے کہ میری وجہ سے کسی کی جان جائے یا کسی کو کوئی پرابلم ہو. باقی یہ کوئی حادثہ پوچھ کر نہیں آتا. جانا چاہوں گا کیا ہمارے ایم پی کی طرف سے کوئی ریلیف دیا جائے گا؟ کوئی ایسی ابھی تک کو ایسا اعلان ہم نے سنا نہیں. کیا کوئی ریلیف دیا جائے گا ہمارے ایم پی فنڈ میں؟ جو بھی ان کو مدد چاہیے اس وقت وہ ہم ان کو کریں گے. چاہے کسی کو ٹرانسپورٹ کی ضرورت ہو یا کہیں یہاں سے ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے, یا ان کو بلڈ کی ضرورت ہو یا اور کسی قسم کی جو بھی ان کو ہیلپ چاہیے ہم کریں گے. عوامی اتحاد پارٹی کے چاہے ہمارے ایم ایل اے صاحب ہو یا ایم پی صاحب ہو, انجینئر سی صاحب, ہم فائنانشلی مدد کی جائے گی. جس کسی قسم کی بھی ان کو ہیلپ چاہیے ہم برابر مدد کریں گے. جو اس وقت ہم نے ایک خبر سنی 2 کی ڈیتھ ہوئی, کیا ان کے خاندان کے ساتھ آپ نے بولا کہ ہم یکجہت ہیں, ہم ایک ساتھ ہیں, ہم وہاں جائیں گے, ان کے گھر بھی جائیں گے. وہاں پر ہمارے داؤد صاحب آ چکے ہیں, جو لولاب کانسٹیچوئنسی کے ہمارے ہیڈ ہے, یہ بھی یہاں پر آ چکے ہیں, یہ بھی برابر لگے ہوئے ہیں. ہم کیا فی الحال انشیلی ریلیف کچھ دیا جائے گا جو ڈیتھ ہوئی ہے؟ جس قسم کی بھی ان کو ریلیف کی ضرورت ہو یا ہیلپ کی ضرورت ہو وہ ہم کریں گے. اور جو بھی ایکس گریشیا ریلیف بنے گا یا ایم پی صاحب کی طرف سے ہوگا وہ ہم ان کے ساتھ برابر رابطے میں ہیں. ایڈمنسٹریشن کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. ہماری سیکورٹی فورس کے لوگ جو تھے وہاں پر وہ برابر بر وقت پہنچے, اور آس پاس کے لوگ, یوتھ, بزرگ, ہر کوئی پہنچا ہے اور ان کی مدد کی ہے. ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ انسان کا فرض ہوتا ہے. سیکورٹی فورس کے لوگ وہ بھی انسان ہے, لہٰذا یہی ہمارا مقصد ہونا چاہیے. جس کسی کو بھی اگر کہیں پر کوئی پریشانی یا کوئی بھی مشکلات درپیش ہو ہمیں ایک دوسرے کی ہیلپ کرنی چاہیے. میری یہی میسج ہے لولاب کے لوگوں سے کہ وہ برابر اطمینان سے بیٹھے. یہاں پر ہم ہیں ان کے لیے, ان کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا, اور باقی جو ان کو ہیلپ چاہیے وہ ہم کریں گے. اور لولاب کے لوگوں کے لیے ہم ان کے ساتھ ہیں اس دکھ کی کڑی میں, چاہے یہاں ہندوارہ یا لنگیٹ یا آس پاس کے جتنے بھی لوگ ہیں, برابر ہم ان کے ساتھ اس غم میں برابر شریک ہیں. بہت بہت شکریہ بات کرنے کے لیے. بات کر رہے تھے شوکت احمد, بتا رہے تھے ہمارے ایم پی کے ساتھ ہے, اور ایم پی کی طرف سے جو بھی ممکن ہو سکے وہ ہم کریں گے. حالانکہ بات کر رہے تھے انجینئر رشید کی, جو بھی ممکن ہوگا وہ ہم کریں گے, چاہے فائنانس کی پرابلم ہو, ٹرانسپورٹ کی پرابلم ہو, میڈیسن کی ضرورت ہو, کچھ بھی ان کو چاہیے وہ ہم پرووائڈ کریں گے. بات کر رہے تھے شوکت ہمارے ساتھ جو انجینئر رشید کی پارٹی سے ہی تعلقات رکھتے ہیں. میرے کیمرہ پرسن شباب کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.